अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी साइंस की तैयारी बहुत अच्छी हुई होगी। और साइंस का अगर आप ये वीडियो कल देख रहे हैं यानी मंडे वाले दिन, तो उम्मीद करता हूँ आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, क्योंकि मैंने अपने चैनल पे जो सब्जेक्टिव भी समझा के अपलोड कर दिया, ऑब्जेक्टिव भी समझा के अपलोड कर दिया, और गेस्ट पेपर भी दिया है वीक बच्चों के लिए जो रिवीजन क्लास के नाम से है। तो बेटा अगर जिसने वो वीडियो नहीं देखी वो ज़रूर देख ले, वो तैयारी वहाँ से कर ले, इंशाल्लाह उसके 100% मार्क्स आएंगे। अच्छा, आज हम बात करते हैं उर्दू वाला जो पेपर है ना, ये आपका बड़ा मतलब मज़े का पेपर है। मज़े का इस सेंस में है, अब इसमें ना यूँ समझ लें कि जो 48 नंबर के तो आपके MCQs हैं, 32 MCQs हैं, 48 नंबर के हैं। अच्छा बेटा, अब इस 48 नंबर के MCQs में ना 1 से लेके 27वें MCQs तक, कहाँ है 27वां MCQs, ये 27वां MCQs। अब यहाँ तक ऐसी चीज़ें हैं, अगर आपने सारा साल कुछ भी नहीं पढ़ा, बिल्कुल नहीं पढ़ा, तो ये सारी यूँ समझ लें ग्रामर है और समझने वाली है। और आपको अगर पुराने हैं चैनल पे तो आपको पता होगा, या नए वालों को मैं बता दूं, ये बेटा ग्रामर मैंने फर्स्ट टर्म में भी सेकंड टर्म में भी मैं बच्चों को सारे वर्जन के जो, क्योंकि जो टोटल पेपर होते हैं आपके सारे वर्जन के MCQs मैं इस तरह बताता हूँ आहिस्ता आहिस्ता उनको कि ये ग्रामर इस वजह से ये है, इस वजह से ये है, तो वो बच्चों को फ़ौरन याद हो जाता है। मतलब ये 27 MCQs तो वो एक वीडियो बनेगी हमारी MCQs की, जैसे मैं हर सब्जेक्ट की बनाता हूँ, वो 30-40 मिनट की बनेगी, तो वो MCQs तो जनाब आपके वहाँ से डन हो जाएंगे। तो ये 48 नंबर तो आसान हो जाएंगे, लेकिन अगर आपने वो MCQs की वीडियो सुनी तो, ये मैं पहले बता रहा हूँ, क्योंकि सारा साल भाई हमें भी पता है ग्रामर कोई भी नहीं पढ़ता है उर्दू का। और दूसरी बात है, उर्दू की ग्रामर इतनी ज़्यादा होती है, आप जितना मर्ज़ी पढ़ लें फिर भी कोई ऐसी चीज़ें होती हैं जो पता ही नहीं होता बच्चे को। तो बेटा इसका बेस्ट हाल है कि आपके पास, हाँ एक बात है कि एक तो पेपर होने चाहिए, सारे पेपर होंगे, मतलब जितने भी टोटल वर्जन है आपके, मैं क्या करता हूँ उनके MCQs अलग करके उनकी एक वीडियो, मतलब इसको बताता भी गया और याद भी करवाता गया। तो वो 30-40 मिनट की मेरी वीडियो बनती है MCQs की, वो अपलोड हो जाएगी अभी, तो वो वहाँ से MCQs करें। मतलब 48 नंबर तो ये तो आपके पक्के, ठीक है। सॉरी 27 MCQs मैं कह रहा था कि ये वो चीज़ें हैं जो आपके मतलब मैं अभी ही के अभी करवा दूंगा। दूसरा फिर एक ये तो शायद मुफ्त के 10 नंबर आपके देते हैं, सॉरी हाँ 5 है ना MCQs, तो 8.5 नंबर के बनेंगे। अब इसमें क्या होता है कि इसी पैराग्राफ में से MCQs ढूंढने होते हैं, लेकिन ये भी टोटल 3 पैराग्राफ हैं, वो भी मैं इस तरह टिक करवा दूंगा और वो भी याद हो जाएंगे। मकसद है 48 नंबर। अब देखें साइंस में मैंने MCQs याद करवाने की कोशिश की है, लेकिन बाज़ बच्चों का हो सकता है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, साइंस को याद करनी होती हैं। इसमें आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें याद नहीं करनी पड़ती। अगर किसी बच्चे ने मुझसे पहले ग्रामर पढ़ी होगी वो बताएगा, मतलब जब मैं मिड टर्म में इस तरह MCQs बना के करता था। लेकिन अगर नहीं पढ़ी आप करके देखिएगा। एक तो ये होता है कि हमारे पास मतलब पेपर आपके ओरिजिनल पेपर से आपके सारे MCQs तैयार करवा देते हैं और याद हो जाती है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बेटा जो आपका सब्जेक्टिव है ना, ये बड़ा मज़े का, मज़े के से क्या मुराद है, अब इसमें ना पता ही होगा आपको 5 क्वेश्चन है, ठीक है। अब तशरीहें जो है ना, तशरीह टोटल 3 तशरीह हैं, 10 नंबर की आपकी तशरीह आएगी, टोटल 3 है। ये मैंने सारे वर्जन की निकाली भी हुई हैं। अब ये देखिए, बनकर घटा फिजाओं पे छाते चलो, एक ये वाली तशरीह है। फिर इसके बाद हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, एक ये है। फिर उसके बाद हर दर्द का होता है दरमाम मदीने में, एक ये है। हर दर्द का फिर ये रिपीट हो रही है, फिर अगले में ये वही वाली रिपीट हो रही है, बनकर घटा, और फिर हो मेरा काम गरीबों की हिमायत। टोटल 3 तशरीह हैं, बाकी रिपीट हो रही है, ठीक है। अब टोटल 3 आपकी तशरीह हैं, और वो मतलब 3-3 4-4 लाइन की मैं कुछ मतलब मेरी आदत होती है मैं ख़ुद बनाता हूँ अपनी तशरीह। वो जो आंसर शीट में दी होती है वो भी मैं शो करवा देता हूँ बच्चों को, लेकिन वो थोड़ी मुश्किल होती है। अब वो मैं आसान और टू द पॉइंट लिख के देता हूँ 2-3 लाइन की, वो बच्चे खुद याद हो जाती है, मैं पढ़ता हूँ वो याद हो जाती है। इसके बाद अगली जो चीज़ें हैं ना 3, ये बेटा आपने अगर इस चैनल से तैयारी ना की, ये मैं आपको ये नहीं कह रहा कि मैं अपनी कोई तारीफ़ कर रहा हूँ, मतलब ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, क्योंकि भाई कोई भी इतनी मेहनत कौन करता है। मतलब आपको कौन मजमून लिख के देगा, कौन रुदाद लिख के देगा, किसी के पास 2-3 पेपर हुए भी जो वहाँ दिया होगा वो शो करवा देगा। मेरी आदत होती है, अब देखें आपके मजमून 10 नंबर का है,
ٹھیک ہے، دیہی اور شہری زندگی. اب یہ ٹوٹل 4 مضمون رپیٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، 4 مضمون ہیں، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہ یعنی ایک ہمارا آیا ہوا ہے قائد اعظم کی شخصیت پہ. ٹھیک ہے، دوسرا آیا ہوا ہے ہمارے سائنس کی کرش میں، تیسرا آیا ہوا ہے دیہی اور شہری زندگی، اور چوتھا آیا ہوا ہے ہماری وہ ہوگا عیدین. ہاں، یہ 4 مضمون ہیں. اچھا یہاں بیٹا میں کہتا ہوں کوئی چانس نہ لے سر یہ آ جائے، اللہ کرے یہ آ جائے. بھئی میں جو کہہ رہا ہوں میں اتنا آسان، لیکن کیونکہ ان کی نا ہوتا کیا ہے مضمون کے لیے نا یہ یہاں پہ ان کے اصول دیے ہوتے ہیں کہ بھئی جس نے یہ لکھا تو یہ والی چیزیں. اب ان چیزوں کو آپ مد نظر رکھ کے جو انہوں نے بتایا ہے کہ یہ چیزیں یوز کرے، یہ جیسے ہاں یہ والا مضمون کا ہے، یہ آپ اصول کو فالو کر لیں کہ آپ کے پیراگراف میں لکھا ہونا چاہیے. پلاٹ مطلب اس کے ورڈ جو ہیں وہ 250 سے 300 کے درمیان ہونے چاہیے. تخیل اچھا ہونا چاہیے، گرامر اچھی ہونی چاہیے، اور 300 ورڈ کا ہونا چاہیے 8ویں کلاس کے لیے. اب آپ ان چیزوں کو فالو کر لو، میں اس کا آسان ورژن لکھ کے، اب ان کے جو مضمون انہوں نے دیے ہوتے ہیں لیکن یہ مشکل ہوتے ہیں، لفظ مشکل یوز کیے ہوتے ہیں، تو آپ ان چیزوں کو فالو کرو اور آسان ورڈنگ کا کر دو، مارکس پورے آئیں گے، 10 کے 10 آئیں گے. تو ہاں میں یہ کہہ رہا تھا کہ بیٹا اگر آپ نے کہیں اور سے کی کیوں مشکل ہو جائے گا بھائی، پھر چاروں آپ کے رٹنے پڑیں گے آپ کو، تو وہ اتنی جلدی پھر پاسبل بھی نہیں ہوتا. تو میں آسان لکھ کے دیتا ہوں، ان چیزوں کو فالو کروں گا تو یہ والی چیز اگر آپ نے یہاں سے کی نا لاسٹ ہوپ اسٹڈی سے، تو بیٹا پھر آپ کے لیے اگلے 3 کوشچن مشکل نہیں ہیں. لیکن اگر آپ نے ایسے ہی ویڈیوز دوسری دیکھی تو پھر مطلب مجھے نہیں پتا آپ کا سٹیمنا کیا ہے، آپ یاد فوراً کر لیتے ہیں، لیکن وہ میں یہ آپ کو بتا دوں جو آنسر دیا ہوتا ہے نا انہوں نے وہ مشکل ہوتا ہے. اچھا اس کے بعد بیٹا آپ کا جو مکالمہ ہے یہ 10 نمبر کو ہوگا، یہ تھوڑے آسان ہوتے ہیں. یہ ٹوٹل 3 ہی مکالمے آئے ہوئے ہیں. ایک بیٹا آپ کا کرکٹ میچ پہ آیا ہوا ہے، ایک مہنگائی پہ آیا ہوا ہے، دوسرا وہی کرکٹ میچ ریپیٹ ہو رہا ہے، پھر کرکٹ میچ ریپیٹ ہو رہا ہے، اور ایک آپ کا ورزش کے فائدے آیا ہوا ہے ڈاکٹر اور مریض کے درمیان. ٹھیک ہے، تو 3 آپ کے ٹوٹل مکالمے آئے ہوئے ہیں. یہ تو آپ وہی والے بھی کر لو گے تو ٹھیک ہے چلے گا. ٹھیک، اس کے بعد آپ کا 10 نمبر کی روداد ہے، یہ تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے. یہ بھی آپ کی ٹوٹل 3 ہے. کتابوں کی نمائش ہے روداد، دوسری آپ کی تاریخی مقام کی روداد ہے، اور تیسری پھر وہی کتاب کی آ گئی، اور پھر تاریخی مقام کی سیر ہے. ہاں ٹوٹل یہ 3 آپ کی ہیں تقریباً تقسیم انعامات. تو یہ بیٹا آپ کے یہ جو 3 کوشچن ہیں نا، یہ والے 3 کوشچن یہ تھوڑا سا مشکل آپ کو کر سکتے ہیں اگر آپ نے ان چیزوں کو سمارٹلی نہیں لے کے چلا. سمارٹلی سے مراد ہے یا تو بھائی جو انہوں نے دیا ہوا ہے وہ رٹا لگانا شروع کر دو اور وہ ہوتی نہیں ہے. میں ان تینوں کے آنسر ابھی میں خود لکھوں گا، آسان ہوں اور ان کے جو دیے ہوئے ہیں اصول ان کو فالو کرتے ہو تو آپ کے پورے مارکس آئیں گے. ٹھیک ہے، یعنی نل سے نل بچہ بھی ہے جس نے جو سے یاد بھی نہیں ہوتا وہ بھی چیزیں کر لے گا. ٹھیک ہے، تو بیٹا آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا جو نئے آئے ہیں. جو پرانے آئے ہیں بیٹا وہ تو آپ ہیں ہی، اور ویڈیو کو بیٹا آپ ضرور لائک کیا کرو. آپ یقین کریں آپ کے لیے میں بہت محنت کرتا ہوں. سائنس کے میں نے سبجیکٹیو اپلوڈ کیے، آبجیکٹیو اپلوڈ کیے، پھر گیس پیپر دیا، اور پھر مطلب اس کے باوجود میں دعا بھی کرتا ہوں انشاءاللہ اللہ کرے آپ کے 100% مارکس آئیں، ہر پیپر آپ کا 100 میں سے 100 والا جائے. میری دعا ہے. آپ بھی بیٹا کمنٹ میں آمین رکھیے گا، لکھ دیجیے گا، اور میرے لیے بھی آپ دعا کیجیے گا. میں آپ کے لیے یقین کرے بہت محنت کرتا ہوں، اور خاص طور پہ 8ویں کلاس کے لیے. اور وہ اس لیے ہے کہ آگے اب اس نے 9 کلاس میں جانا ہے، اور انشاءاللہ ہم 9 کلاس کے لیے تو ایسا زبردست بندوبست کریں گے اپنے چینل پہ. اور ماشاءاللہ سے ہمارے آپ سبسکرائبر مطلب 6 ماہ میں 50,000 سبسکرائبر ہو گئے ہیں. ابھی میرے چینل پہ آپ دیکھیں تو 6 ماہ میں 50,000 سبسکرائبر ہیں. تو اس کا مطلب لوگوں کو، بچوں کو میری ویڈیوز جو ہیں وہ اچھی لگ رہی ہیں. خیر بیٹا میں آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں کرتا، آپ اپنی تیاری کریں. دعا ہے اللہ کرے آپ کا پیپر بہت اچھا ہو، مطلب آپ سائنس کا پیپر دیں اور پھر یہ اردو کی تیاری کرتے ہیں. اللہ حافظ.